व्यूअर्स अ वेरी वार्म वेलकम टू दिस शो। मैं हूं कामरान शाहिद। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स मेरे सामने हैं और मैं पढ़ के परेशान हूं कि उनको अल्लाह उनको सेहत दे, जितनी बीमारियां उनको यहाँ पे इस मेडिकल रिपोर्ट लिखी हुई है। और मैं बिल्कुल चैलेंज नहीं कर रहा, ना मैं इस पर सटायर कर रहा, क्योंकि एक तो इंग्लैंड के अंदर हम एक्सपेक्ट नहीं करते जिस तरह पाकिस्तान में वफाकी हुकूमत ने पंजाब गवर्नमेंट और पंजाब के मेडिकल बोर्ड्स पर और मेडिकल लैब्स के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया कि रिपोर्ट्स ही जाली थी, फेक हो गया। इंग्लैंड में हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते। लेकिन ये जो मैं पढ़ रहा हूँ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की, और बता दूँ किस कॉन्टेक्स्ट में पढ़ रहा हूँ। कल उनकी पेशी, कल उनको सरेंडर करने का कहा गया था। उनको तोशाखाना केस में आज इश्तिहारी करार दिया गया, लेकिन जो मेन उनका केस चल रहा है उसके अंदर उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि अगर आप 10 नवंबर तक पेश नहीं होंगे, सरेंडर नहीं करेंगे, तो फिर वो उस पर एक्शन ले सकते हैं। तो इस पर नवाज शरीफ साहब ने रिप्लाई दिया और अब ये इल्तमास की है कोर्ट से कि उनका भी इलाज हो रहा है और डॉक्टर सेटिस्फाइड नहीं है। और बॉन्ड में भी ये लिखा हुआ था शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब के, जब तक डॉक्टर्स उनको परमिशन नहीं देंगे तब तक वो आगे नहीं जाएंगे। अब मैं ये पढ़ रहा था, डॉक्टर आर लॉरेंस जो है उन्होंने जो डायग्नोस किया हुआ है हाइपरटेंशन, हाइपरल मीडिया, मेरी मेडिकल लैंग्वेज पे ये माफ़ कर दीजिएगा, हाइपरली मीडियमिया, ये जुबैर साहब साथ अच्छी तरह बताएंगे, टाइप 2 डायबिटीज़। इसके अलावा उन्होंने पता नहीं नॉन एसटी सेगमेंट एलिवेशन, माइकोकार्डिनल इन्फेक्शन विद बेयर मेटल स्टेंट टू सर्कमफ्लेक्स, बहुत कुछ डिटेल से लिखा हुआ है। करंट मेडिकेशन में उन्होंने पता नहीं क्या कुछ लिख दिया है, एल्ट्रोमोबोबैक ऑलमाइन 50 mg, लॉस रिटर्न पोटेशियम, एमलो डिफाइन, बहुत ही अजीब व गरीब, मैं बिल्कुल गलत अंग्रेजी बोल रहा हूँ कि मेडिकल की है, लेकिन ये बताने के लिए कि काफ़ी लेंथी मेडिकल रिपोर्ट जो है वो आई है। मिस्टर नवाज शरीफ इज बीइंग मैनेज प्राइमरी लंडन एंड एज द स्पेशलिस्ट एंड हियर आफ्टर facilities known his case thoroughly. I strongly advise him to stay in London, UK for better medical management. डॉक्टर लॉरेंस, ये उन्होंने एट दी एंड इतने को 2 सफ़ों के उनके अमराज और दवाइयाँ लिख के उन्होंने डॉक्टर्स ने कहा है कि कोर्ट को भी आई थिंक यही पैगाम दिया गया कि जनाब वो अभी इस काबिल नहीं है। और यहाँ मेरे सामने फयाज शॉल साहब हैं, MD FSCP FSCCS, उन्होंने भी लिखा हुआ है कि ड्यूरिंग माई रिसेंट इवेल्युएशन आई आल्सो बिलीव दैट मिस्टर शरीफ इज अंडर अ लॉट ऑफ स्ट्रेस। ये भी इंग्लैंड से आया है, particularly when he returns to Pakistan. I also believe that Mr. Sharif is under a lot of stress. ये interesting line है. Particularly when he returns to Pakistan, the stress of living in solitary confinement as well as loss of a partner which can further, जो उनकी वाइफ की डेथ हुई, can further compromise his cardiac status before definitive treatment can be rendered. In fact, I am worried that he may develop what we call टेकोस्टोवो सिंड्रोम, बिल्कुल उर्दू पंजाबी एक्सेंट मैंने ये अंग्रेजी का मेडिकल लफ्ज़ बोला है, ड्यू टू हिज स्ट्रेसफुल इन्वायरमेंट विच डेविस्टेटिंग कंसिक्वेंसेस। यू हैव एनी फर्दर क्वेरीज, इफ यू हैव प्लीज डोंट हेजिटेट टू कॉन्टैक्ट मी। नंबर भी दिया हुआ है, पाकिस्तान तहरीक साहब उनसे रब्ता कर सकती है मेरे ख्याल से, खासतौर पर शहजाद अकबर साहब। बहुत वार्म वेलकम जुबैर साहब आपको, शौकत बसरा साहब। शौकत साहब बहुत स्पेशल मुबारकबाद, आप मेरे प्रोग्राम पहले आते रहे। ये पहला मौका है कि आप एक कमेंट कर जी। एक तो आपने अच्छा हुआ कभी मेडिकल यूनिवर्सिटी में जाने की कोशिश नहीं की। ये तो एक तो साफ बात है कि आप मेडिसिन नहीं पढ़ सकते। मैं नहीं पढ़ सकता। ठीक हो गया सर, लेकिन आप पढ़ के सुना दें मुझे, क्योंकि आप लोग साहब हुए अदालती अपना वो मरीज, आप लोग तो एक्सपर्ट हो गए ना, आपको तो पता होगा फिंगर टिप्स पे होगा। आपने खुद तो नहीं भेजी, लेकिन फिंगर टिप्स पे होगा मुझे। लेकिन जितनी भी अमराज लिखी है ना वो बिल्कुल सही पढ़ी है और उनमें कोई ऐसी मर्ज नहीं है जिसमें अदालत में पेश नहीं। लेकिन टेंशन वाली बात जो है, चौधरी मंजूर साहब बहुत वार्म वेलकम। अजहर जावेद साहब हमारे हेड ऑफ इंटरनेशनल न्यूज ऑपरेशंस, इन्होंने लास्ट टाइम इतला दी थी कि नवाज शरीफ साहब बड़े आराम से वहां वॉक करके ऑफिस जाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो मैं कह रहा था बसरा साहब मुबारक को, पहली दफा जब से आपका तहरीक इंसाफ में बसेरा हुआ है आप मेरे शो में आए, से पहला पीपल्स पार्टी। बहुत मेहरबानी आपकी शायद भाई जनाब। अच्छा, अगर आप लोग इजाजत अजहर जावेद साहब से ले लूं। अजहर भाई ये जरा बता दीजिए, ये रिपोर्ट्स जो आई हैं ये ऑब्वियसली इंग्लैंड के अंदर तो रिपोर्ट्स फॉर्ज नहीं हो सकती, जिस तरह पाकिस्तान में इल्जाम लगाया गवर्नमेंट ने अपनी ही पंजाब गवर्नमेंट की बोर्ड की रिपोर्ट्स के ऊपर, तो ये रिपोर्ट्स की तो क्रेडिबिलिटी असर्टेन है, पक्की है, पूरी है। अजहर साहब। कामरान साहब बहुत शुक्रिया। इस रिपोर्ट में जो अहम बात है, ये 2 मुल्कों की रिपोर्ट है। एक रिपोर्ट जो डॉक्टर डेविड लॉरेंस है वो लंदन में है, और डॉक्टर फयाज शॉल वो अमेरिका में है, वाशिंगटन में है। और डॉक्टर फयाज शॉल जो है उनका 40 साल से ज्यादा तजर्बा है, वो अमेरिका में वाशिंगटन से उनका ताल्लुक है। उन्होंने वीडियो लिंक के जरिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का चेकअप किया था, मुआयना किया था, उसके बाद उन्होंने अपनी रिपोर्ट दी। डॉक्टर फयाज शॉल जो अमेरिका में
जो टॉप जो हार्ट के स्पेशलिस्ट हैं उनमें उनका शुमार होता है। 40 साल से ज्यादा उनका तजर्बा। नहीं, मेरा कहने का वो आप ठीक कह रहे हैं। अब मैं ये कह रहा हूँ ये जो रिपोर्ट्स है ये तो गलत नहीं हो सकती ना। अमेरिका इंग्लैंड के डॉक्टर्स जो है वो फॉर्ज रिपोर्ट्स तो नहीं भेज सकते, जहां तक मेरा आइडिया है, नहीं कर सकते इस तरह वो। बिल्कुल जी, क्यों यही मैं कह रहा हूं कि जो जिस डॉक्टर ने इशू की है, डॉक्टर फयाज शॉल ने, उनकी जो इंटेग्रिटी है या जो उनका प्रोफेशनलिज्म है वो किसी भी तरह डाउटफुल नहीं है। उनकी पूरी अमेरिका में बहुत ज्यादा उनकी इज्जत है कि वो इनकी शोबे में बड़े माहिर समझे जाते हैं। उनका ताल्लुक बेसिकली श्रीनगर से है और वो कश्मीरी हैं और वो अच्छा अजहर साहब ये बताएं, लास्ट टाइम आपने बताया था कि नवाज शरीफ साहब जो है वो चहलकदमी भी रोज करते हैं, ऑफिस भी जाते हैं, 4-5 घंटे कभी कभी वहां टाइम भी गुजार लेते हैं, वॉक भी करते हैं, आराम से जिंदगी बड़ी मामूल से, उनकी तस्वीरें भी आती रहती हैं। तो जितनी बीमारियां ये लिखी गई हैं उसके हिसाब से तो फिर भी उनका वॉक करना जस्टिफाइड है, क्योंकि तहरीक इंसाफ को इतराज ये होता है कि जी बीमारियां तो 6 सफों की हैं लेकिन वॉक जो है वो 6 माइल कर रहे होते हैं। और आपने भी माशाल्लाह ये ब्रेकी की खबर बता के कि ऑफिस में भी काम कर रहे हैं लास्ट टाइम, तो जस्टिफाइड है फिर भी उनकी बीमारियों के बावजूद उनकी चहलकदमी और उनकी रूटीन लाइफ की। कामरान साहब जी कामरान साहब आप डॉक्टर फयाज की रिपोर्ट जरा तफसीली तौर पे पढ़ें। उन्होंने एडवाइस जो की है, उन्होंने ये कहा कि एंजियोग्राफी होनी चाहिए, उसके बाद उनकी मेजर सर्जरी हो सकती है। ये जरा पूरी थ्रू जाए। और इसके अलावा जो उन्होंने एडवाइस किया है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को, वो रोजाना वॉक करें और स्पेशल ऐसे एनवायरमेंट में वॉक करें जो खुला हो, पार्क हो, और वह ताकि वहां पे कोरोना के चांसेस कम होते हैं। तो ये डॉक्टर्स की एडवाइस के मुताबिक ही मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है यहाँ पे वॉक के लिए जाते हैं। और इस सब ये इसमें लिखा हुआ आप पढ़ के देखें। और जो सबसे खतरनाक चीज जो अगर ये रिपोर्ट को मैं तो कम से कम ऑथेंटिक समझता हूं, अगर आप भी समझते हैं, तो इसमें जो डॉक्टर फयाज ने एडवाइस किया है उसमें कहा कि एंजियोग्राफी इनकी होनी चाहिए, उसके बाद ये सर्टन होगा कि अच्छा ये मैं सर्जरी भी हो सकती है। सही कह रहे हैं, आप पढ़ के सुनाता हूं। उन्होंने लिखा हुआ है इनको आई हैव रिकमेंडेड जी अजहर साहब लिखा हुआ है, मैं लोगों को सुना दूं। आई हैव रिकमेंडेड टू मिस्टर शरीफ टू कंटिन्यू रूटीन वॉक्स इन ओपन फील्ड, less chances of contracted COVID-19 as well as healthy stress-free physical activity। ये तो उन्होंने लिखा हुआ है, ये बात सही है। आप अच्छा तो इसका मतलब ये कि नवाज शरीफ साहब जो है उनके पास फुल जस्टिफिकेशन है मेडिकली ना पाकिस्तान आने की, ऐसे ही है सर साहब। और वहां के अगला सवाल, असल जो सवाल है अजहर साहब, एक मिनट, अगला सवाल है, अगर गवर्नमेंट कॉन्टैक्ट करती है वहां पे, तो ये रिपोर्ट्स वहां भी वैलिड होंगी कि अगर गवर्नमेंट कॉन्टैक्ट करती है कि जी अगर नवाज शरीफ साहब को कल कोर्ट के अंदर मफरूर करा दिया जाता है या कोर्ट कहती है कि आप उनको लेके आए हमारे सामने और गवर्नमेंट इंटरपोल से राब्ता करे, तो मुझे सिर्फ ये बता दीजिए कि गवर्नमेंट जो है वो फिर क्या करेगी? इंग्लैंड में जाएगी तो वहां पे इंग्लैंड का जो पॉलिटिकल सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है उसमें ये रिपोर्ट्स वैल्यूएबल होंगी, इनकी बेस पे वो कहेंगे कि नहीं जरा नवाज शरीफ साहब ने। कामरान साहब, सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम जो हमारी जो बदकिस्मती है कि जैसे देखे बेगम कुलसूम नवाज की मरतबा भी यही कहा गया कि शायद झूठ है और हम बीमारी पे सियासत हुई, अब भी यही सूरत हाल अनफॉर्चुनेटली है। दूसरी मैं ये बात बताऊं कि यहाँ पे जो सिचुएशन है ये एक वेरीफाइड ऑथेंटिक रिपोर्ट है जो यहाँ का NHS का डॉक्टर है जो कि रजिस्टर्ड है, उसकी ये रिपोर्ट है, ये हर जगह वैलिड है। और इस वैलिडिटी की वजह से मैंने आपको लास्ट प्रोग्राम में भी कहा था कि यहाँ पर जब तक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ना चाहें उन्हें लीगली आप यहाँ से वापस नहीं लेके पॉइंट आ गया जी आपका, आप मेरे साथ रहिएगा, कोई भी ठीक है। अजहर साहब आप बीमार है, आप मेरे साथ रहिए, आपकी जरा सा सवाल इनसे बनता कर लूं मैं जरा, उसके बाद आप मेरे साथ रहिएगा। शौकत साहब, रिपोर्ट्स की बेस पे आप उनको ला नहीं सकते और जो परसेप्शन है वहाँ पे, तो खैर बहुत बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं, इवन जीपी भी आप जानते होंगे अगर रिपोर्ट लिखते हैं तो वो बड़ी ऑथेंटिक होती है, अनलाइक एशियन डॉक्टर्स जो होते हैं हमारे। तो अब इस बुनियाद पे तो ये खत्म हो जाना चाहिए। ड्रॉप सीन आपको भी कहना चाहिए, हाँ ठीक है जी डॉक्टर्स की ये रिपोर्ट है, हमें एतमाद है, इलाज करवाए। कामरान भाई, तो मैं समझता हूँ कि सेहत पे सियासत नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ताला मियां सबको 100 साल की जिंदगी दे, हर किसी को सेहत दे। इश्यू इसमें बड़ा क्लियर है। एक मेडिकल बोर्ड बना, उस मेडिकल बोर्ड ने रिकमेंड किया कि मियां साहब को बाहर जाने दिया जाए। जी। उसकी रोशनी में जब हमारे पास केस पोर्ट हुआ, फेडरल कैबिनेट ने कहा कि इनको 7 अरब जुर्माना हुआ है, वो बॉन्ड जमा करवा दें। इन्होंने रिफ्यूज किया, कोर्ट ने इनको इजाजत दे दी। कोर्ट ने कंडीशनल इजाजत दी कि 8 हफ्ते में आप जाएंगे, रिपोर्ट सबमिट करेंगे, और वहां पर मियां शहबाज शरीफ साहब एज अ गारंटर वहां उन्होंने अपना 50 रुपए का बयान फी दे दिया। अब ये चीजें इन्होंने हमें सबमिट की थी, मेडिकल बोर्ड ने इनसे डिसएग्री किया। जो रिपोर्ट्स इनकी आई, कौन से मेडिकल, मैं बताता हूँ, पंजाब का मेडिकल बोर्ड है। मैं आपको बड़ी क्लियरली बातें बता दूं। जब पंजाब गवर्नमेंट को रिज्यू किया कि हमें एक्सटेंशन चाहिए,
पंजाब गवर्नमेंट ने इनकी रिक्वेस्ट टर्न डाउन कर दी। टर्न डाउन करने के बाद होना तो ये चाहिए था कि जिस कोर्ट से इनको रिलीफ मिला था, मैं एक वकील भी हूं, वहां पे जाकर रिज्यू करते जी कि हमारे यहां से बेल हमें वहां से रिफ्यूज, क्योंकि अब उनका स्टेटस वहां पे एज एब्सकॉन्डर है कानूनी तौर पे। आप किसी वकील को अभी कोर्ट ने डिक्लेयर नहीं किया उनको इस केस में। नहीं, मैं इसमें कोर्ट ना करे, मैं आपको बता रहा हूं कि इस वक्त जब उनकी बेल कहीं एग्जिस्ट नहीं कर रही, जिस केस में वो बाहर गए हुए जो अपील में किए, अब उसमें उनकी कानूनी पोजीशन एज एब्सकॉन्डर इश्तहारी की है। अब मियां साहब को ये वाली जो अभी रिपोर्ट्स आप पढ़ रहे हैं, इसके ऊपर ये अगर रिपोर्ट सबमिट करते हैं पंजाब हुकूमत को और उसमें मेडिकल बोर्ड इनको रिजेक्ट करता है। लेकिन शौकत साहब, मेरा एक सवाल है आपसे, आपका मेडिकल बोर्ड पे तो आपकी फेडरल गवर्नमेंट इतने एतराजात उठा चुकी है कि उसकी तो अपनी क्रेडिबिलिटी है। वो कहते हैं कि इन्होंने प्लान करके गलत रिपोर्ट्स भेज के गलत इलाज तशखीस करके नवाज शरीफ को बाहर भेजा और हमें चुना लगा। आपके फेडरल मिनिस्टर्स कह चुके हैं। अच्छा, उसमें तो आपके मेडिकल बोर्ड की तो क्रेडिबिलिटी है, लेकिन और आपका अगर मेडिकल बोर्ड ना भी माने तो ये तो दुनिया में हर कोर्ट में देखें, मैं फिर आपको कह रहा हूं कि ये जो रिपोर्ट्स आई हैं इसको इवैल्यूएट करना चाहिए। कोर्ट में तो जा रही है ना कल। हाँ जी, कोर्ट में वहां जा चुकी है, जमा करवा दी, कल इसमें बहस होनी हाँ है। कोर्ट इसमें क्या व्यू लेती है वो भी सामने आ जाएगा। अब देखना यह है कि ये जो रिपोर्ट्स हैं इसके ऊपर उन्होंने कहा, मुझे नहीं पढ़ा कि एंजियोग्राफी कहां पे उन्होंने कहा कि लिखा हुआ है, आपको अभी अच्छा, दे दो जो मर्ज आपने पढ़े हैं ना, एक हाइपरटेंशन है, एक शुगर है, वो तो मेरे ख्याल में और भी बड़े से मैं पढ़ नहीं सका। जितने भी हैं, कहीं यहाँ ये जिक्र मैंने अभी तक नहीं सुना, इन रिपोर्ट में पढ़ी नहीं है मैंने, कि ये कहा गया हो कि मियां साहब की जिंदगी को शदीद खतरा है। जो यहाँ कहा जा रहा था, यहाँ क्या था, जुबैर साहब को पता है, हम टॉक शोज करते थे कि उनकी बहुत क्रिटिकल सिचुएशन है, अगर उनको बाहर ना भेजा गया तो वो पता नहीं अगले लम्हे क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर उसका तो प्रोब हो रहा है, जो रिपोर्ट्स हमारे यहाँ बनी उसका प्रोब हो रहा है। खास में गवर्नमेंट के कोई लोग मुलव्वस हुए या कोई लैब्स मुलव्वस हुई, वो दूध उन्होंने लिखा है, डॉक्टर फयाज शॉल है, उन्होंने लिखा है कि वो बहुत ज्यादा वरीड है और अगर उनको दोबारा इस एनवायरनमेंट में भेजा गया जहां से वो आए हैं, स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट में, तो इट विल बी हैविंग डेविस्टेटिंग कॉन्सिक्वेंसेस, तबाहकुन। फिर इसका मतलब मैं फिर अगर मैं बतौर वकील या मैं बतौर एक डॉक्टर तो नहीं हूं जी, मैं अगर बतौर जज भी इसको देखूं ना तो इसकी कोई हैसियत नहीं है। अगर यहाँ पे कोई कानूनी हैसियत नहीं है, अगर ये इश्तिहारी करार दे चुके हैं, कोर्ट ने देना है जी, ठीक है। देखिए ना, बड़ा सिंपल सा बसरा साहब से क्वेश्चन ये कहते हैं ना सियासत नहीं करनी चाहिए। अल्लाह ना करे हमारा अपना रिश्तेदार हो ये रिपोर्ट आए तो हम क्या करेंगे? सर ये क्या रिपोर्ट है? जो भी है, बहुत लंबी रिपोर्ट है यार बसरा साहब जी, एक सेकंड, जो भी रिपोर्ट है, हमें तीनों में से कोई भी एक्सपर्ट नहीं है ना, मेडिकल एक्सपर्ट है, विदाउट गोइंग इनटू द कंटेंट्स, द सीरियसनेस ऑफ दिस थिंग, तो हम यही कहेंगे ना, आप मरीज को बेनिफिट ऑफ डाउट देते हैं या आप क्या कहते हैं कि नहीं जी हम तो इसको खोज जब तक नहीं लगाएंगे ये नहीं आएगा। अगर हमारा अपना हो, सो अगर आपने सियासत नहीं, और बाय द वे आपको सियासत करने का ज्यादा मौका है जब वो बाहर बैठे हुए, जब वो यहां आ जाएंगे तो आपके लिए ज्यादा मुश्किलात होंगी, कम नहीं होंगी आपके लिए सियासी तौर पर, क्योंकि मियां नवाज शरीफ की हैसियत ऐसी नहीं है कि जो आप ये कहते हैं। और दूसरी बात यह है कि फेडरल हुकूमत और पंजाब हुकूमत के अपने फराइज भी थे, और अभी भी जो पहले सितंबर को जो जजमेंट था जज साहब का, तो उसमें भी जज साहब ने दो डायरेक्शन दी थी। एक तो मियां नवाज शरीफ को कहा कि वो वापस आए, और दूसरा उन्होंने फेडरल हुकूमत को यह कहा कि आप पाकिस्तान हाई कमीशन को कहें कि वो उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स के हवाले से अपने इनपुट दे कि क्या मियां नवाज शरीफ ट्रैवल के काबिल हैं या नहीं है। तो हम तो समझते हैं कि जी पाकिस्तान हाई कमीशन ने अभी भी, और पहली दफा भी जो आप कहते हैं ना कि वो जब गए थे उस वक्त भी डायरेक्ट किया था पाकिस्तान हाई कमीशन को कोर्ट ने कि वो रेगुलरली मियां नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट सबमिट करें। जब फरवरी में रिपोर्ट्स भेजी थी और पंजाब हुकूमत सेटिस्फाइड नहीं थी, एक तो इनकी हुकूमत से पहले तो ये पूछने की जरूरत है कि उसके बाद उन्होंने किया कोई एक्शन लिया, कोई बात की, कोई ये खत लिखा कि इन्वेस्टिगेट करना था, नहीं उसके बाद कुछ नहीं किया ना। और इनके जो वो हैं स्पोक्स पर्सन है फयाज चौहान साहब, उन्होंने ये कहा कि क्योंकि कोरोना आ गया था तो हम भूल गए थे, मतलब उनके लिए कोरोना इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट था कि वो भूल गए थे कि मियां नवाज शरीफ बाहर बैठे। आपके याद कैसे आया वैसे? तेरी याद आई तेरे जाने के बाद? याद मैं बता, अगर आपको याद इसलिए आया है, याद इसलिए आया है वो कोरोना की वजह से हुआ कि मरियम नवाज नैब की पेशी पे गई। मरियम नवाज जब गई तो हाथ पांव कांपने शुरू हो गए। ओए होए, नहीं ये तो हकीकत है, हाथ पांव कांपते हैं। आज मरियम बीबी को बाहर जाने देना, सुन लें, और नैब के केसेस खत्म कर। मैं अभी एक मिनट, अभी हर चीज खत्म हो जाएगी। साहब स्टेटमेंट दे दूं, आपके सामने स्टेटमेंट विद ऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी।
ان کو پاسپورٹ بھی واپس مل جائے گا. شی از ناٹ انٹرسٹڈ ان گوئنگ آؤٹ سائڈ. یہ میں آپ کو اچھا پاسپورٹ مل جائے گا. میں بھی ایک سٹیٹمنٹ دے دوں, میں بھی ایک سٹیٹمنٹ سر ایک سیکنڈ, ان کی پہلے پوری ہو جائے. مریم بی بی کو جانے نہیں دیں گے اور میاں صاحب کو واپس لے کے آئیں گے. میری بات دیکھیں, آپ نے کیا کیا کہا, ایسے لے کے آئیں گے. سنیں کیا کہا تھا رانا ثناء اللہ صاحب نے, یہ کہا پہلے میں کہ بات میاں صاحب تب واپس آئیں گے جب حکومت کی صحت خراب ہوگی. پہلے آپ نے مریم کی بات کی تھی نا, اس کی مکمل کر لیں. نہیں آپ نے بڑی بات کی کہ پاسپورٹ واپس ہی مل جائے. میں کہہ رہا ہوں اگر مریم نواز پتہ نہ جانے نہیں دینا یار سن لیں, مریم نواز, میں پورے سارے پاکستانی, عمران خان کے پاس بھی یہ انفارمیشن پہنچ, مریم نواز کو پاسپورٹ بھی آپ واپس دیتے ہیں, ای سی ایل سے نام بھی ہٹاتے ہیں, شی از ناٹ گوئنگ ٹو گو آؤٹ آف پاکستان کم واٹ میں. سر میں ایک فکرہ کہہ دوں, ایک فکرہ آپ کو یاد ہوگا کہ کہا گیا جاتا تھا کہ مریم بی بی کے بغیر میاں صاحب آپریشن کرنے کو جانے دیں. پرانی بات ہی ختم ہو گئی. ایک منٹ, اور جب جانے نہیں دیا ان کے پاس اب آپشن کیا ہے؟ گھبراتے ہیں مریم نواز سے. دیکھیں میری بات سنیں کہ لیڈرشپ سے ان کی اس طرح بے نظیر سے پچھلی دفعہ کیا ہوا نا, پچھلی دفعہ جب وہ بولنا شروع ہوئی تھی تو آپ نے اریسٹ کر لیا تھا زبیر صاحب. میاں صاحب کی موجودگی میں جیل کے اندر ان کو جا کے آپ نے اریسٹ کر لیا. ایک سیکنڈ بسرا صاحب مجھے جواب دے دیجیے گا. اور میرا خیال ہے آپ کے لیے بھی ندامت کا وقت ہے. اگست تھا وہ پچھلے سال, 7 اگست کو اریسٹ کیا تھا. کیا ہوا اس کیس کا؟ 4 مہینے اندر بند کیا تھا. وی ہیو دا رائٹ ٹو کوسچن یو کہ آپ نے کیا ایک عورت کو آپ نے اٹھا کے بند کر دیا. کہاں ہے کہ کسی آپ کو روکا تھا 6 مہینے چوئی صاحب کو میں جاؤں گا جلسہ نہ کریں, جلوس نہ کریں, اور آپ تو یہاں تک کہتے رہے یار وہ جلوس کرے تب مسئلہ ہے, نہ کرے تب مسئلہ ہے. چوئی صاحب بات یہ ہے کہ آپ لوگ بڑے ووکل کرٹیک رہے ہیں, زرداری صاحب بھی, کہ جی نواز شریف صاحب جیلیں نہیں بھوک سکتے, جیل کی وجہ سے وہ بیمار ہو جاتے ہیں. اگر میں اس رپورٹ کو ایک اور پیراہے میں دیکھوں تو یہاں ڈاکٹر سے لکھا ہوا ہے کہ ڈاکٹر کو نواز شریف صاحب نے بتایا, میں پڑھ کے سناتا ہوں. Mr. Sharif has told me, Dr. Lawrence کا I think ہے یہ, has told me that he has been kept in solitary confinement for a prolonged period of time during his imprisonment in Pakistan, which he feels, نواز شریف صاحب کی بات ہو رہی ہے, has contributed negatively towards his health. تو پھر تو پاکستان میں کوئی بھی مجرم جو ہے وہ جیل میں جا نہیں سکتا. کوئی solitary confinement میں تو میرے جہاں آپ کے ایسا تگڑا بندہ بھی جائے تو بیماری ہو جائے گا, پھر تو کوئی مجرم جیل میں رہ ہی نہیں سکتا. چوئی صاحب your take on it in today's scenario. بہت شکریہ جی. سالٹری کنفائنمنٹ میں اسی لیے کہتے ہیں کہ آپ 14 دن سے زیادہ کسی کو نہ رکھیں. زرداری صاحب رہے ہیں, ان کی کوئی صحت کی پرابلم ہوئے, کوئی 20 kg کے قریب ان کا وزن گرا تھا, یہ ابھی جو 6 مہینے انہوں نے رکھا تھا. اچھا سالٹری. اسی طرح سے باقی لوگ بھی ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ کیا احتساب کا عمل جو میاں نواز شریف صاحب کا ہے, وہ جب گئے تھے تو میں نے ان سے کہا تھا کہ وہ چلے گئے ہیں, جب ان کی مرضی ہوگی تو آئیں گے. اور یہ جن لیبارٹریوں نے رپورٹیں تیار کی ہیں اور جنہوں نے باہر بھجوایا ہے, یہ ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے. یہ ساری دنیا کو پتا ہے. اب کہنے کی باتیں ہیں, کون کیا کہتا ہے کیا نہیں کہتا وہ کہتا رہے. دوسری بات یہ ہے کہ میرا ایشو یہ ہے, میں کہتا ہوں کہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے کہ آپ ایک قانون کے تحت, مجھے جس قانون کے تحت آپ جیل میں رکھ رہے ہیں, گرفتار کر رہے ہیں, دوسروں کو اسی قانون کے تحت ریلیف دے رہے ہیں. مثلا یہ چینی کے اسکینڈل پہ کیا ہوا, جہانگیر خان ترین صاحب باہر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں. چیف منسٹر پنجاب کے خلاف کوئی کچھ نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, ایک فضول سے کیس میں ان کو بلا لیا ہے. پی کے 20 سے زیادہ کیسز ہیں, ان پہ کیا ہو رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہو رہا. بی آر ٹی سے لے کر, خیبر بینک سے لے کر, مالم جبا سے لے کر, سونامی ٹری سے لے کر, یہاں پہ دوائیوں کا کیس آیا تھا سب سے پہلے جس پہ ایک وزیر کو سیک کیا گیا تھا. اٹس آن ریکارڈ میرے ساتھ ان کے ایک سینیٹر نے کہا تھا کہ کراچی کی ایک بہت بڑی شخصیت جو بہت بڑے عہدے پہ بیٹھی ہے وہ اس میں ملوث ہے. ساری دنیا کو پتہ ہے. 300 سے 500% دوائیوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوا تھا. کیا ہوا؟ واپس آ گئی؟ نہیں آئی. آپ کا پوائنٹ کیا ہے سر؟ نواز شریف صاحب کا آٹے کا سکینڈل ہے, کیا واپس آ گیا؟ میں یہ گزارش کرتا ہوں اپنی عدالتوں سے بھی کہتا ہوں کہ آپ جو پرنسپل بنانا چاہتے ہیں وہ بنا لیں. یہ نہیں چل سکتا کہ سندھ میں آپ کھڑے ہو کر ہائی کورٹ کہے کہ نہیں ہمیں ڈیٹ دیں. یہاں پہ 2 سال ہو گئے ہیں لوکل باڈیز کے اداروں کو ٹوٹے ہوئے اور یہاں پہ کوئی ایشو نہیں ہے. توشہ خانہ میں کیا جنرل مشرف کو 1 ارب روپیہ ملا ہے, اس نے توشہ خانہ میں جمع کرایا ہے؟ کیا توشہ خانہ سے اپروو کر کے لے لیے پیسے وہ؟ یہ سارے تماشے ہو رہے ہیں اس ملک کے اندر, نیب کے ذریعے یہ سارے تماشے ہیں. اب ان تماشوں کا کیا ہوگا, کدھر جا کر لینڈ کریں گے,
कैसे होगा, ये टाइम आना है दूसरों का भी जो आज बैठे हैं। कल नून लीग को नहीं लगता था, कल नून लीग को नहीं लगता था, कल नून लीग को नहीं लगता था, एक मिनट जरा काम, जी सर, कल नून लीग को नहीं लगता था जब इनको बार बार कहते थे कि ये कानून एक ड्रैकोनियन लॉ है, इसको अदालत के जरिए गिरफ्तारी का कम से कम कर दें और इसमें तरमीम कर दें, इनको नहीं लगता था कि हमें कोई पूछने वाला है। आज इनको नहीं लगता कि हमें कोई पूछने वाला है, लेकिन कल को ये भी सारे इसी में फंसेंगे, देख लेना। राइट, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। आपने बिल्कुल पाकिस्तान के सही पॉलिटिकल अफेयर्स की निशानदेही की, लेकिन मुझे एक बात समझ नहीं आई जुबैर साहब के कल जो इतलात हमारे पास आई कि हम चाहते हैं ये पुलिस पोलिटिसाइज ना हो, हम चाहते हैं जुडिशल सिस्टम में इंप्रूव हो, हम चाहते हैं जाली फेक मेडिकल बोर्ड्स भी ना बने, मुल्क आगे चले, और इमरान खान साहब भी ये चाहते हैं। एक क्रेडिबल CCPO आए हैं बकौल गवर्नमेंट के, और पता चला कि कल कैप्टन सफदर ने उनको कॉल की, उमर शेख साहब की बात में कर रहा हूँ, CCPO लाहौर जो है, और उनको धमकियां लगाई कि आप आगे और आपकी ऐसी कर दूंगा और ये कर दूंगा, बड़ी मुंह दर मुंह हुई, और आप कोर्ट में भी चले गए हैं इस नए IG साहब की तैनाती और CCPO की तैनाती में, और आपने इशू को पॉलिटिकल बना दिया। आप कोर्ट में क्यों गए, और कैप्टन सफदर ने अगर कॉल की तो क्यों कॉल की, थ्रेटनिंग कॉल? एक तो ये थ्रेटनिंग कॉल, ये तो पता नहीं किसने आपको बताया है। जाहिर सी बात है इन CCPO साहब ने केसेस बनाए हैं दहशतगर्दी के, मेरे ऊपर बनाए हैं। मुझे आप बता दें, मुझे स्कूल से लेके आज तक कोई जानता है वो ये बता सकता है कि मैंने कभी किसी को छोटा सा थप्पड़ भी नहीं मारा होगा, और दहशतगर्दी की दफात लगा के बना दिया है। तो आप ये कह रहे हैं कि हम उनकी तारीफ भी करें? सॉरी, वी आर नॉट रेडी टू डू दैट। और हम ये सारा जो प्रोसेस है ना, और IG का जो सिलसिला आपने ऑलरेडी डिस्कस किया होगा, देखिए इस वक्त हुकूमत की क्रेडिबिलिटी बिल्कुल खत्म हो चुकी है। इतने IGs को अगर आप चेंज करेंगे और आप ये कह रहे हैं कि हम इस पर रिएक्शन भी ना करें और हम इसको क्रिटिसाइज भी ना करें, और खास तौर पर इस CCPO को ना क्रिटिसाइज किए जिन्होंने जिनको ठेका दिया गया कि PMLN को आपने सही तरीके से इनको रगड़ा लगाना है, तो हम इतने आराम से तो नहीं एक्सेप्ट करेंगे। वी विल रिएक्ट, एंड वी विल रिएक्ट स्ट्रांगली एंड कंडेम। और ये डायरेक्टली आ रहा है, डायरेक्टली कहां से आ रहा है? इमरान खान, बिकॉज ही हैज अ फैसिस्ट माइंडसेट। और क्यों लग रहा है CCPO आपके खिलाफ कार्रवाई करेगा? इनको क्यों लग रहा है बसरा साहब? मुश्किल से आपने इंटरव्यू देखा था CCPO का? मेरा ख्याल है वो CCPO, एक तो पहले मुझे इनसे ये जरूर पूछ लें कि आज तक जुबैर साहब मुश्किल से एक्सेप्ट करेंगे। सर देखिए ना, अगर ये चौधरी साहब आप पुलिस को नॉन पॉलिटिकल कर रहे हैं, आप लोग क्यों माइंड कर रहे हैं? शायद साहब जी जनाब, अगर ये बात करें पुलिस की जिन्होंने सियासती पुलिस के जरिए की है, वो गुल्लू भट्ट पुलिस भूल यार गए। अपना जवाब देना। जुबैर साहब एक मिनट, वो आपका दौर खत्म हो गया, कुछ अपना जवाब दें, अपना जवाब दें। अगर आप अपने आप को नहीं देखेंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे? CCPO लगाए गए हैं, परसेप्शन ये है कि नून लीग के खिलाफ अपना जवाब दें, अपना जवाब और नून लीग के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए। चलें पहले तो ये बात क्लियर कर लें, ये आपके खिलाफ जो दफात लगी हैं दहशतगर्दी की, ये उनको तो ज्वाइन किए हुए 3 दिन हुए हैं। ये पहले जो CCPO ये दफात लग नहीं रही थी, नहीं मेरी बात सुन लेना। अगर आप एक स्टेट इंस्टीट्यूशन पर जाके दहशतगर्दी करेंगे, वहां पे जाके लोगों को मारेंगे, दहशतगर्दी की है? मुझे बताएं ना, अगर आप किसने की है दहशतगर्दी? वहां पे मरियम नवाज ने निकाल लें आप। मरियम नवाज ने गिरफ्तार क्यों नहीं किया? अच्छा सर फर्ज करें, आप मुझे एक चीज बताएं, आपके पास कोई वीडियो है कि मरियम नवाज की कार से पथराव हो रहा था? आप बात करें, मुझे अगर आप समझते हैं कि आपके खिलाफ गलत लगी है वो दफात, तो जाए चैलेंज करें उसको हाईकोर्ट के। तो अभी तो हम क्रिटिसाइज कर रहे हैं ना दफात लगाने पर। दूसरी बात, अच्छा वो मैं फिर कह रहा था मॉडल टाउन के अंदर सिर्फ 16 लोगों ने गोलियां मरवाई थी, तो आप भी गलत हैं। और 100 लोगों, भाई 2 साल हो चुके हैं आपकी हुकूमत बैठी है। आबद बॉक्सर भी इन्हीं के पाला हुआ था। हमें वो पुलिस नहीं चाहिए। पहली बात तो यह है कि उमर शेख, फर्ज करें आप कहते हैं कि हमने उनको चैलेंज किया है, अगर उनका ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा है कि आप समझते हैं कुछ काबिल नहीं, तो कोर्ट में चले गए ना, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि आप अपनी मर्जी के IGs भी लगाएं, सारा कुछ करें, क्या हमारा प्रेरोगेटिव सर? नहीं है? जो भी यानी कि जो गवर्नमेंट एक्ट करेगी आप अदालत में, आप याद है आपके दौर में भी जो भी नवाज शरीफ साहब फैसला करते थे वो कोर्ट में ले जाया करती दूसरी पार्टी, और आप 4 महीने के बाद IG चेंज करेंगे तो कंसर्न तो आपका भाई चेंजेस लेके आ रहे हैं, जो परफॉर्म नहीं करेगा he's out। नहीं पहली बात आज से 10 दिन पहले प्राइम मिनिस्टर कह रहे थे, वो जो उनका स्टाइल होता है ना, अभी आप देखना कि कैसे शायद भाई एक फिक्र कहने दीजिए, वो कह रहे थे देखें बड़ा आइडियल है कि वो अफसर लगे वो डिलीवर करे और टाइम ले, लेकिन अगर डिलीवर नहीं किया और स्टेटस को हम तो प्रमोट नहीं करेंगे, अगर वहां वो फारिग कर दिए जाएंगे, करेंगे। चौधरी साहब ये अच्छी बात नहीं है कि जो है एक ऐसे ऑफिसर को लाया गया यहाँ पे जो पॉलिटिकल अलाइनमेंट रखता है और जो कहता है जी मैं प्रैक्टिकली सबको ठीक करूंगा पुलिस समेत, उसको चैलेंज कर दिया कोर्ट में इन्होंने। नहीं देखिए, मेरा उससे क्या नहीं, मेरा क्या इशू है कोर्ट में चैलेंज करने ना करने से क्या फायदा होगा? सवाल ये है कि कम से कम बुज़दार साहब का प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस बनता है
اچھا کہ میرے خیال 5 آئی جی یا 6 آئی جی، چھٹے آئی جی آئے ہیں۔ 7ویں ناصر درانی صاحب جن کو 5 سال ادھر بیچا گیا تھا، 7ویں وہ جو ناصر درانی صاحب ریفارم کرنے آئے تھے، میں سمجھتا ہوں کہ ہی واز دا بیسٹ آفیسر، اور وہ بھی مستعفی ہو کے چلے گئے۔ 4 یا 5 چیف سیکرٹریز، 6 ایجوکیشن سیکرٹریز، 7 ہیلتھ سیکرٹریز، پتہ نہیں 8 کے قریب ہوم سیکرٹریز، اور باقی کتنے سیکرٹریز ہیں 2 سال کے اندر۔ یہ ریکارڈ ہوگا، ورلڈ ریکارڈ، میرے خیال ہے اس کو چیک کرنا چاہیے کہیں پہ بھی 2 سال کے اندر اتنی ٹرانسفرز ایک بندے کے کہنے پہ، ایک بندے کی خواہش پہ کیے گئے کہ نہیں۔ سوال یہ ہے کہ سسٹم پھر نہیں چل رہا۔ سسٹم اس لیے نہیں چل رہا کہ آپ سندھ کے اندر آئی جی کی ٹرانسفر پہ تماشا بنا دیتے ہیں، چلو وہ ہو جاتا ہے۔ یہاں پہ آپ نے ایک ایسے بندے کو بٹھایا ہوا ہے جس کے ذریعے جو سسٹم کے اوپر ہی بیٹھا ہوا ہے، وہ اس کی وجہ سے سسٹم بیٹھ گیا سارا پنجاب کے اندر۔ پنجاب ایک بڑا صوبہ ہے، تو اس میں کو آپ کتنے آئی جی تبدیل کیے ہیں؟ کوئی ایک بھی ایسا نہیں تھا جو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو یہاں پہ کوئی کام کر سکتا، ایک بھی ایسا نہیں تھا۔ آپ نے وہ سارے شعر نہیں سنا چودھری مختلف آفیسر سے، صاحب، مجھے نہیں ہزاروں پتا، سال نرگس اپنی نہ میں عمر شیخ کو جانتا ہوں۔ سے پیدا ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ ایک بات بتاؤں، یہی شعر تو ابھی تو بھائی بڑا جو گند کیا ہوا ہے زبیر صاحب کی پارٹی نے۔ یہی بات میں کہنے لگا تھا۔ 70 سال آپ نے مافیا کو پالا، جی جوئی صاحب ڈسٹرکٹ میں جو طاقتور جوئی صاحب سن رہے ہیں، ایک ذرا گزارش سن لیں نا، جوئی صاحب حکم کیا کریں آپ، ایک ذرا گزارش سن لیں، مظلوموں کو تو ویسے ہی ساتھ ہے۔ گزارش سن لیں۔ جتنا کوئی طاقتور تھا، جتنا پیسے والا، اس کے لیے قانون ہی نہیں تھا۔ ابھی جوئی صاحب کی بات سنیں، کوشش کر رہے ہیں جوئی صاحب۔ میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں، آپ نے اگر اتنے سب کچھ سارا کچھ اس کے کہنے پہ کیا ہے، اتنا وہ انوکھا لاڈلا ہے، لیکن کام پھر بھی نہیں چل رہا۔ پرابلم یہ نہیں ہے کہ پولیس آفیسرز کوئی یہ جن کو لائے تھے ان کی کتنی تعریف کی گئی تھی، محمد طاہر کی کتنی تعریف کی گئی تھی، باقی لوگوں کی کتنی، ناصر درانی صاحب کی کتنی تعریفیں کرتے تھے، بالکل صحیح، ان کی ذاتی طور پر کتنی تعریف کی گئی تھی۔ اب مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی غلط ہے یا کوئی ٹھیک ہے، پولیس آفیسر ہے، کوئی کسی سر یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا، لیکن اصل سوال بتاؤں کیا ہے، میں بریک پہ جا رہا ہوں، لیکن اصل سوال جو ہے وہ سوال یہ ہے کہ آپ نے عمران خان صاحب کی اگر اپنی اصل کامیابی یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے آدھی آپریشن کو جیل میں ڈال دیا، تو یہ کوئی بڑی کامیابی اس لیے نہیں ہے کہ اس سے عام آدمی کو ریلیف نہیں مل رہا۔ آج پرائم منسٹر صاحب بتا رہے تھے کہ سردیوں کے اندر، سردیوں میں گیس کا بحران آنے والا ہے، اس سردی میں تو آئے گا، اس سے اگلی سردی میں تو اور بھی ناطقہ بند ہو جائے گا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جتنے آئی جی چینج کر لیں، آپ زبیر صاحب کو میری طرف سے جیل نہیں، زبیر صاحب کو چھوڑ دیں، دوست ہیں، ان کے علاوہ پوری نون لیگ کو جیل میں ڈال دیں، لیکن کیا اس سے یہ حکومت فنکشن ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ ریلیف مل رہا ہے؟ اس کا جواب گورنمنٹ سے بھی لیں گے۔ اور یہ جو گیس کا بحران کا انہوں نے انڈیکیٹ کر دیا، آج پرائم منسٹر بڑے آرام سے کیا ہے، وہ بات بڑے سکون سے بڑی سے بڑی کڑوی بات بھی کہہ جاتے ہیں، اس لیے کمال ہے، ان کو سلوٹ ہے۔ ایک بریک لوں گا، اس کو واپس آتے ہیں۔ ویورز ویری وارم ویلکم بیک ٹو دی شو۔ اخبارات کے اخبارات بھرے ہوئے ہیں۔ ہم اوبیسلی نواز شریف کی واپسی کی بات کر رہے ہیں، لیکن نواز شریف صاحب کی پارٹی کا بھی یہ کہنا ہے کہ نہ انہیں ایگزیکٹو سے انصاف مل رہا ہے، نہ پولیس سے انصاف مل رہا ہے۔ آرٹیکلز کے آرٹیکلز بھرے ہوئے ہیں کہ پنجاب پولیس جو ہے اس وقت وہ بدترین سیاست کا شکار ہے، اس میں گروپنگ ہوئی ہے، اور لوگ نئے آئی جی کے انڈر کام کرنے کو تیار نہیں ہو رہے۔ کچھ لوگ جو سینئر ہیں ان سے انہوں نے کہا کہ ہم نہیں کام، کچھ افسر جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ جس طرح چین آف کمانڈ کو اوپر نیچے کیا گیا ہے اب کام نہیں کریں گے، تو یہ ایک بہت ڈی مورلائزنگ سچویشن ہے۔ بسرا صاحب اس سے کس طرح باہر نکلیں گے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ پروگیٹو ہے چیف ایگزیکٹو کا کہ وہ کس کو چینج کرتے ہیں، اور دیکھیں میں پھر کہوں کہ جو ایشوز ہیں، مسائل ہیں، پرائم منسٹر کا ایجنڈا یہ ہے اور تحریک انصاف کا ایجنڈا یہ تھا کہ پولیس ریفارم ہوگی، تھالہ کلچر چینج ہوگا، پٹواری کلچر، میں ایڈمٹ کرتا ہوں آپ کے سامنے کہ جس حد تک ہونا چاہیے تھا نہیں ہو رہا۔ اور وہ پالیسی دیکھیں، پالیسیز جو ہوتی ہیں نا، وہ گورنمنٹ نے ایک پالیسی دینی ہے، امپلیمنٹ اس کو بیوروکریسی نے کرنا ہے۔ اب جو زبیر صاحب کی پارٹی ہے نا، بدقسمتی سے 12 سال ان لوگوں نے یہ پنجاب کے خاص طور پہ حکمران رہے ہیں، وہاں پہ اندر ایلیمنٹس موجود ہیں جو رکاوٹ ہیں، جو بیریئر ہیں اس نظام کو امپلیمنٹ ہونے میں۔ اور اسے دیکھیں، ابھی آپ نے کہا کہ خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ یہ آئی جی بہت اچھا ہے، یہ بہت اچھا ہے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ دستگیر صاحب اچھے آدمی تھے، میں لیکن ایک سوال ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ میں اٹیچ کر، وہ ڈاکٹرز بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو وہاں پہ ہراسمنٹ کا ایک سامنا کرنا پڑ رہا ہے سولیٹری کنفائنمنٹ میں، اور جب ہماری پولیس آپ خود مان رہے ہیں کہ ابھی تک فلی پولیٹیسائز ہے، تو نواز شریف
اس پولیس کو کس طرح آگے اپنے آپ کو سونپ دیں, سرنڈر کر دیں؟ دیکھیں نواز شریف صاحب جب وزیر اعظم بنتے ہیں تو اسی پولیس میں بنتے ہیں, وزیر اعلیٰ ان کے بھائی بنتے ہیں تو اسی پولیس میں بنتے ہیں. اب تو آپ کی ہاتھ میں ہے نا, اب پولیٹیکلی دوسری طرح پلے آؤٹ ہو رہا ہے. جب ان کو کورٹ سے فتح ملتی ہے اور وہ موتی چور کے لڈو کھا رہے ہوتے ہیں اور آپ کو صاحب آپ میرا پوائنٹ پروف کر رہے ہیں کہ جو حکمران ہوگا پولیس کے ساتھ کھڑی ہوگی, which is wrong. سر میں یہی ہم چاہتے ہیں کہ اس کے ساتھ نہ کھڑی ہو. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ پولیس لیکن ایڈمٹ بھی کریں بھی تو کچھ نہیں ہوا. سر دیکھیں میں اس لیے تو نواز شریف کس بنیاد پہ سر میں اس لیے کہہ رہا ہوں ہم یہ کہتے ہیں کہ کوئی طاقتور, کوئی بڑے عہدے والا, کوئی پیسے والا, کوئی اثر رسوخ والا, اس سے ماربا ہونا چاہیے. کب ٹھیک ہوگا؟ ہاں ٹائم لگے, میں بتاتا ہوں کب ٹھیک ہوگا. یہ جو 70 سال کا عمرانہ دور اور ان کی 3 باریاں رہی ہیں نا, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سارا نظام 2 سال میں ٹھیک ہو جائے. کامران شاہ صاحب ٹھیک نہیں ہو سکتا, اس کے لیے آپ کو ٹائم لگے گا. تو پھر نواز شریف صاحب کے واپس آنے میں بھی ٹائم لگے گا. ویسے بھی نہ پولیس کے آگے سرنڈر نہیں کریں گے. ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ پولیس کے آئی جی کے حوالے سے بھی انہوں نے یہ کہا, اور یہ ہر چیز پوزیشن کے بارے میں کہتے ہیں کہ جی جو پرفارم نہیں کرے گا اس کو ہم نکال دیں گے. تو 2 سال میں تو نہیں پرفارم ہوا نا, اس کا مطلب یہ خود مان رہے ہیں, مان لیا نا کہ 2 سال میں پرفارم نہیں ہوا. فائنانس منسٹر پرفارم نہیں کرے گا, نکال دیں گے. فلانا منسٹر پرفارم نہیں کرے گا, نکال دیں گے. اس کا مطلب ابھی تک تو پرفارمنس 0 ہے خود ان کے بقول, کہ چونکہ یہ جب نکال دیتے ہیں. اس دن جسٹیفیکیشن کہ نواز شریف صاحب کورٹ کہیں بھی تو واپس. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک نواز شریف صاحب کا تعلق ہے, پولیس جیسی بھی ہے, نواز شریف کے ساتھ ظلم ہوا ہے, انصاف نہیں ہوا. کیسے؟ ان کے خلاف جتنے کیسز تھے, میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں, مجھے آج تمام کیسز پیپلز پارٹی نے بنائے, یہ ذہن میں رکھیے گا, ہم نے نہیں بنائے. 184(3) پر سپریم کورٹ کبھی ہیئرنگ نہیں کرتا. پاکستان دنیا میں انٹرنیشنل لیگل کنونشن کے حساب سے ایوری ون ہیز دا رائٹ ٹو اپیل. جب آپ 184 سیدھا سپریم کورٹ کرتے ہیں, رائٹ آف اپیل ختم ہو جاتی ہے. پہلے تو آپ نے ان سے وہ لے لی. دوسرا چیز یہ ہے کہ آج تک کب ہوا ہے کہ نیب کو ڈائریکٹ کیا جائے کہ ریفرنسز فائل کیے جائے. یہ نیب از این انڈیپینڈنٹ ادارہ, نیب ڈیٹرمنز کس کے خلاف, پھر اس کے اوپر مانیٹرنگ جج بھی لگایا جائے, پھر یہ بھی کہا جائے کہ اتنے مہینوں میں فیصلہ. میرا سوال یہ واپس تو نہیں آ رہے, وہ واپس نہیں آئیں گے. الیکشن تک تو نہیں آئیں گے. جب انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے تو نواز شریف صاحب. اچھا آپ نے نان میڈیکل پلی لیا, آپ کہہ رہے ہیں جب انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے تو واپس آئیں گے. انصاف کے تھینک یو کامران صاحب. یار ایک پوائنٹ میرے ذہن میں ہے, دونوں ریزنز ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ چکے ہیں جب حکومت کی طبیعت خراب ہے, رانا ثناء اللہ نہیں, محمد زبیر بیٹھے. آدھے تو آپ بھی پی ٹی آئی ہیں, ایسا تو مکی میں سچی بات میں نکل ہی جاتی ہے. ایک نہیں, امپورٹنٹ چیز ہے. ایک تو سب سے پہلی چیز تو لیگل ایسپیکٹ ہے کہ ان کو بالکل ان کے خلاف جتنے بھی فیصلے آئے ہیں اس میں کوئی ایک ایسپیکٹ بھی لیگالٹی انصاف نہیں ہو رہا, واپس نہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ ان کی صحت بھی خراب ہے, تو وائی شوڈ ہی کنفائن ان سولیٹری کنفائنمنٹ, جبکہ لیگل کیسز سارے. اور بسرا صاحب پلیز, آپ پیپلز پارٹی میں بھی رہ چکے ہیں, اس وقت آپ کہتے تھے کہ یہاں جوڈیشل نظام صحیح نہیں ہے جب ذوالفقار علی بھٹو کو سزا ہوئی تھی, یا مولوی تمیز الدین کو جب سزا ہوئی تھی تو نون لیگ نہیں تھی. پولیس ریفارم آپ لوگ کیا کرتے رہے, یہ نیب تو 99.9. سر اب چوئی صاحب ایک بات بتائیں, میں جب بھی آپ لوگوں کی پریس کانفرنس سنتا ہوں, آج جو بلاول بھٹو صاحب کی سن رہا تھا یا میں نون لیگ کی سنوں, تو بیسیکلی آپ لوگوں کا جو عوامی ایشو, آج پرائم منسٹر نے سردیوں میں گیس کے بحران پہ بات کر دی, اس پہ کسی نے اتنا اور ویلملی بات نہیں کی. آپ توشہ خانہ ریفرنس میں, زرداری صاحب کی پیشی پہ, نواز شریف صاحب کی واپسی پہ, ان چیزوں پہ آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, تو ہماری اپوزیشن بھی جو ہے وہ عوامی مسائل کے ساتھ ہم آہنگ نظر نہیں آتی. چودھری صاحب ذاتی مسائل اتنے بڑھ چکے ہیں. نہیں, ہم نے کوئی پروٹیسٹ نہیں کیا. ہم نے کون سا پروٹیسٹ کیا ہے اس کے اوپر؟ وہ بلاول صاحب آج میرپور خاص گئے ہیں, آپ نے وہاں پہ کی فوٹیج دیکھی ہے پانی کی؟ ہاں جی, وہاں پہ کیا حالت ہے. عمر کوٹ کی دیکھی ہے آپ نے؟ آپ نے سجاول کی, ٹھٹھا کی, بدین کی دیکھی؟ ہم ہی دکھا رہے ہیں. تو کیا پرائم منسٹر کو یہ زیب نہیں دیتا؟ کیا پرائم منسٹر کو یہ زیب نہیں دیتا کہ جس طرح سے 2000 آپ بھی گئے تھے سارے لوگ 2010 اور 11 کے فلڈ میں, 2011 میں بھی بارشیں ہوئی تھی, آپ سب لوگ گئے تھے. لیکن بدقسمتی سے میڈیا بھی سٹی سینٹرک ہو چکا ہے, دیہاتوں میں لوگ مر جائیں, رڑ جائیں, تباہ ہو جائیں, برباد ہو جائیں. ہمارے تو کیمرے دکھا رہے ہیں میرپور کی کیا حالت ہے, عمر کوٹ کی کیا حالت ہے, ہم دکھا رہے ہیں. میں پرائم منسٹر کی بات کر رہا ہوں. کیا گلگت بلتستان کے اندر جو تباہی ہوئی ہے وہاں پہ گئے نہیں گئے؟ کے پی کے اندر تباہی ہوئی ہے, بلوچستان کے اندر ہوئی ہے, سندھ کو تو چھوڑ دیں, چلو سندھ تو آپ کا مخالف صوبہ ہے, لیکن باقی جگہوں پہ کیا آپ گئے ہیں؟ نہیں گئے. کراچی میں صرف 5-6 گھنٹے کے لیے گئے.
کیا کر کے آئے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے سارا کچھ, آپ سب کے سامنے ہے کہ کیا صورتحال ہے. لیکن چوہدری صاحب مجھے ایک بات بتائیں, یہ جسٹیفیکیشن ہے اپوزیشن کو اپنی تمام پولیٹکس کو, یہ تو آپ لے گئے اس طرح معاملہ. میرا سوال پھر پیچھے رہ گیا, آپ کے اوپر آج توشہ خانہ میں اشتہاری قرار دے دیا کہ نہیں ہم نہیں کر رہے, ہم نہیں کر رہے, نہیں ہم اس پہ نہیں. بھائی ہم کون سا, ہم کبھی بھاگے عدالتوں سے نہیں. کامران صاحب ہمارے اوپر یہ نہ کریں, ہم تو ان عدالتوں سے قتل ہوئے ہیں لیکن پھر بھی نہیں عدالتوں میں پیش ہوئے ہیں. ہم اپنے عدالتوں سے نہیں لڑتے, عدالتوں میں مقدمے لڑتی ہے پیپلز پارٹی. ہمیں اعتراض ہے شروع سے لے کر آج تک ضیاء الحق کی اس وقت جس کے بارے میں کسی نے کہا تھا کہ فوجی ہاتھوں میں مسلی عدلیہ, جیک بوتوں سے کچلی عدلیہ, وہ اس وقت سے لے کر آج تک لڑ رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں اس وقت کہ آپ یہ نہ کریں. میرے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو نکلنے کی بات کر رہے ہیں تو وہ مہنگائی پہ نکلنے کی بات کر رہے ہیں, وہ بے روزگاری پہ نکلنے کی بات کر رہے ہیں. تباہی ہوئی ہے, کیا گورنمنٹ کو نہیں چاہیے, کیا گورنمنٹ کو نہیں چاہیے کہ ان سیلابوں پہ کوئی کام کرے. ہم نے اس وقت شوکت بسرا صاحب ہمارے ساتھ تھے تو ہم نے جو وطن کارڈ کے ذریعے 50,000 روپیہ فی خاندان 1 کروڑ 25 لاکھ لوگوں کو دیا تھا, وہ دے پوائنٹ آ گیا آپ کا, بالکل آ گیا. بسرا صاحب یہ کمبینیشن چلے گا, نئے سی سی پی او تو پرانے ہوگا, نئے آئی جی, یہ چلے گا کمبینیشن, یا 2 مہینے بعد آپ کہیں گے کہ جی یہ بھی فلپ ہو گیا؟ پہلے تو میں زبیر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اچھا کہ انہوں نے سچ جو نکلا تھا منہ سے, انہوں نے مان لیا کہ میاں صاحب بیماری کی وجہ سے باہر نہیں ہیں. میاں صاحب یہاں پہ وہاں پہ وہ کہہ رہے دونوں ریزنز ہیں. بریک لینا پڑے گی, سوری بریک کے بعد آپ کو بریک. جی بریک. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.